अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अभी अभी मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की एक अपडेट आई है, आप इसको सुन लीजिए। जैसे भी जो भी अपडेट आ रही है, लोग मुझसे कह रहे हैं, व्हाट्सएप पर बहुत सारे मैसेज डाल रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं कि भाई आप हर घड़ी की खबर हमें दें, जैसे भी आपको कुछ पता चले वैसे आप हमें वीडियो की शक्ल में बना कर भेजते रहें ताकि हमें भी मुफ्ती साहब की जानकारी मिलती रहे। इसीलिए मैं जो अभी अपडेट आई है उसको आपको दे रहा हूँ। आप सुन लीजिए, आज मंगल का दिन है, 20 फरवरी है। कोर्ट में मुफ्ती साहब की सुनवाई हुई, उसके बाद में क्या रिज़ल्ट निकला है आप एक बार देख लीजिए। पहले एक ऑडियो सुनवा रहा हूँ आपको, जो मुफ्ती सलमान साहब के यानी मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के ग्रुप में, उनके एक ग्रुप है उनका तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत, जो उनकी टीम वाले लोग उसको चला रहे हैं। उसमें जो अपडेट आती है वो सच्ची आती है, उसमें झूठ का तो कोई मतलब ही नहीं है मेरे अज़ीज़ों। पहले उसमें एक ऑडियो आई है, उस ऑडियो को सुन लीजिए। ऑडियो को सुनने के बाद में इंशाअल्लाह ताला फिर मैं जो फैसला आया है कोर्ट का उसको सुन लीजिए, मैं आपको दिखाऊँगा बिल्कुल इंशाअल्लाह ताला। आप पहले इस ऑडियो को सुनिए कि अभी अभी मंगलवार की क्या अपडेट आई है, सुनिए। आज 20 फरवरी मोड़ासा की कोर्ट में मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की जमानत पर सुनवाई जारी है। तहफ़्फ़ुज़े नामूसे रिसालत मिशन की जानिब से आपके लिए बरेली शरीफ में सरकार आला हजरत और पीर मुर्शिद हुजूर ताजुश शरिया रहमतुल्लाह अलैह के मज़ारात पर दुआ की गई और वहाँ मदरसा में पढ़ने वाले बच्चों से भी दुआ करवाई गई। आप भी दुआ करते रहें और इस मैसेज को हर ग्रुप में शेयर करें। इंशाअल्लाह ताला आपको बड़ी खुशखबरी मिलेगी। मदरसा के बच्चों की आवाज़ सुनिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तहफ़्फ़ुज़े नामूसे रिसालत मिशन की जानिब से हमें कुछ तोहफा, जिसमें खाने पीने की चीज़ें और कुछ रकम शामिल है, हदिया में दी गई और हमें गुजारिश की गई कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के लिए दुआ कीजिए। तो हम अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करते हैं कि या अल्लाह तू हमारे मौलाना सलमान अज़हरी को रिहाई दिला दे, उनकी मुश्किल आसान कर दे, उनकी गिरफ्तारी ख़त्म हो जाए, वो जल्द हमारे पास आ जाए। आमीन आमीन या रब्बुल आलमीन। आमीन या रब्बुल आलमीन। आप लोग भी इस पर आमीन कहें, क्योंकि ये तालिब इल्म की दुआ है मेरे अजीज़ों, जो मदरसे में तालीम हासिल करते हैं उन बच्चों की दुआ है मेरे अजीज़ों। वो उसमें से एक बच्चे ने दुआ की है, बाकी बच्चों ने पीछे से आमीन कहा है। ये जो ग्रुप है तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत, तो इसमें जो भी अपडेट आती है ना मेरे अजीज़ों, इसमें कोई झूठ नहीं आएगी, क्योंकि ये पूरा जो भी शुरू से अब तक का मुफ्ती साहब से रिलेटेड, जब से उनको अरेस्ट किया गया है तब से अब तक इसमें रोज़ाना सुबह और शाम में मुफ्ती साहब से रिलेटेड ही खबर आती है। तो इस ऑडियो के सबसे शुरू में आपने क्या सुना कि आज मंगलवार है, 20 फरवरी है, और शुरू में कहा उन्होंने कि मुफ्ती सलमान अज़हरी का आज मंगलवार में कोर्ट में उनकी सुनवाई हो रही है। उसके बाद में मेरे अजीज़ों कुछ ही लम्हों बाद मेरे पास एक मैसेज आता है, जो मुफ्ती सलमान अज़हरी की एक मिनट की खबर रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और सच्ची खबर रखते हैं। उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट डाली है, ये मेरे पास आप देख रहे होंगे, तो मैं आपको स्क्रीन पर इसको दिखा रहा हूँ बड़ा करके। देखिए इसमें लिख रहा है, लाइव अपडेट मुफ्ती सलमान अज़हरी, ए हेयरिंग वाज हेल्ड एट द मोड़ासा कोर्ट which has been set for next Friday 30/2 for an order by the court। अब फ्राइडे को होगी हेयरिंग, यानी कि इन्होंने फ्राइडे को कह दिया, फ्राइडे 23 तारीख को मेरे अजीज़ों। अल्लाह अकबर कबीरा। ये तो ऐसा हो रहा है कि तारीख पे तारीख दी जा रही है, तारीख पे तारीख दी जा रही है मेरे अजीज़ों। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जितनी बार भी जो भी अपडेट दी है मेरे अजीज़ों, हर अपडेट में, हर वीडियो में मेरी ये दुआ रहती है अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह अपने हबीब के सदक़े में उनको रिहाई नसीब कर दे। और मैं आपसे भी दुआ के लिए कहता हूँ, मुझे उम्मीद है मेरा हर भाई, मेरी हर बहन जो हमें देखते हैं, सुनते हैं, वो दुआ भी करते हैं और उनके लिए रोज़ा भी रख रहे हैं कि अल्लाह तो उनकी रिहाई दे दे, उनको रिहाई दे दे मौला। इस नियत से रोज़ा रख रहे हैं कि इसकी रोज़े की बरकत से अल्लाह तो हमें जो सवाब अता करे, इस सवाब की बरकत से मुफ्ती सलमान अज़हरी को रिहाई दे दे। आज भी बहुत सारे भाई बहनों ने रोज़ा रखा है, और कल 21 तारीख है, कल को भी बहुत सारे भाई बहन रोज़ा रखेंगे। मैंने कहा था पिछली वीडियो में मेरे अजीज़ों, तालिब इल्म दुआ कर रहे हैं मुफ्ती सलमान अज़हरी के लिए। हिंदुस्तान भर में, पूरे मुल्क भर में हर एक मुसलमान उनके लिए दुआ कर रहा है मेरे अजीज़ों। आप सब दुआ करते रहें, इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी जब प्रोग्राम के ऑर्गेनाइज़र को ज़मानत मिल गई है, जिन्होंने प्रोग्राम कराया था यानी जूनागढ़ में, पता नहीं जूनागढ़ के थे वो या दूसरी जगह के थे जिनको ज़मानत मिली है, बहरहाल जिन्होंने प्रोग्राम कराया था वो ज़मानत उनको मिल गई है। आज सुबह की वीडियो में मैंने बता दिया था आपको, लेकिन जो सुबह के मैसेज में मैंने आपको बताया था, उन्होंने आगे लिखा उसमें कि इंशाअल्लाह ताला उनको ज़मानत मिल गई है, मुफ्ती साहब को भी कल तक ज़मानत मिल जाएगी। लेकिन कोर्ट के आगे हम क्या कर सकते हैं मेरे अजीज़ों? हम सिर्फ इस वक्त दुआ कर सकते हैं मुफ्ती साहब के लिए, और दिल से करें, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें। आप निरी दुआ करते रहें और नमाज़ों से दूर रहें मेरे अजीज़ों, फिर भी कोई बात नहीं बनने वाली। आप नमाज की पाबंदी करें, अपने माँ बाप की इज़्ज़त करें,
کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں. پھر جو بھی عمل آپ کریں گے نا انشاءاللہ اللہ کی بارگاہ میں اس کے زیادہ چانسز ہیں قبول اور مقبول ہونے کے. ہاں میرے عزیزو, جب آپ کا حسن و اخلاق اچھا ہوگا نا تو اے ہے سبحان اللہ, جس کا اخلاق اچھا ہوتا ہے نا میرے عزیزو, جس کا کردار اچھا ہوتا ہے, واقعی لوگ جس کی تعریف کرتے ہیں کہ یار کتنا اچھا آدمی, کہ دنیا سے جانے کے بعد بھی لوگ تعریف کرتے ہیں کہ یار بڑا اچھا تھا, بڑا سچا تھا. تو میرے عزیزو ایسے بن جائیے, اچھے بن جائیے, سچے بن جائیے. ایک بات اور ذہن میں آ گئی میرے کہ مسلمانوں کا دور آئے گا. پیچھے کی میں نے ویڈیو دکھائی تھی آپ کو کل, یعنی کہ 19 فروری کی ویڈیو آپ نے میری دیکھی ہوگی ضرور. اس میں مولانا الفاروق اکبری ہیں, فاروق الاکبری, انہوں نے کتنا اچھا میسج دیا جو اس پہ میں نے ریئیکشن دیا تھا, اور میں نے آپ کو وہ ویڈیو مکمل دکھائی کہ مسلمان طرح طرح کی ریلز بنا کر ڈال رہے ہیں اس شعر کو لے کر کے. مطلب یار آپ سوچیں اگر آپ ایسا کرو گے تو کیا مفتی صاحب کو اور پریشانی نہیں آئے گی؟ آپ اس شعر کو لے کر کے اگر کوئی وشیش سمودائے کو ٹارگٹ کرو گے تو کیا پریشانی نہیں آئے گی؟ بھائی میں صرف یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ لوگ مجھے روزانہ دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, اور آپ میرا یہ پیغام لوگوں تک پہنچائے کہ کوئی بھی کسی بھی شعر کو لے کر کے ریلز نہ بنائے. مفتی صاحب کی چھوٹی چھوٹی ویڈیو کو لے کر کے کٹ کر کے اس شعر پر ریلز بنا رہے ہیں. آج ہمارے مسلمان ریلز بنا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ہمارا دور آئے گا. کیا ایسا دور آئے گا؟ کل ویڈیو میں بھائی نے کیا کہا تھا, مزیران پڑھی ہے اور کہتے ہیں مسلمانوں کا دور آئے گا. مسلمان ایک دوسرے کا حق مار رہا ہے اور کہہ رہے ہیں ہمارا دور آئے گا. بھائی بھائی کو ستا رہا ہے اور کہہ رہے ہیں ہمارا دور آئے گا. مسلمان شراب پی رہا ہے, جوا کھیل رہا ہے, ایسے مسلمانوں کا دور آئے گا. مسلمان کون سا وہ کام ہے, غلط کام ہے جو نہیں کر رہا, مجھے بتائیے آپ. میں نے کتنی بار کہا ہے کہ 95% لوگ نماز نہیں پڑھ رہے, 5% لوگ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں 5 وقت کی, جھوٹ نہیں بولتے, جھوٹ بولنے سے ڈرتے ہیں, جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے. کتنی بار میں نے کہا ہے آپ سے, لوگ جھوٹ بولتے ڈرتے ہیں, لیکن 95% لوگ ایسے ہیں جن کو کوئی بھی فکر ہی نہیں ہے. میرے عزیزوں, میری اس بات سے ہر میرا بھائی سہمت رہے گا. کیوں رہے گا؟ میں سچ کہہ رہا ہوں. آپ دیکھیے جمعے کے دن کس طریقے سے مسجد بھر جاتی ہے میرے عزیز, اور باقی ٹائم میں جمعے کے دن ہی دیکھ لیجئے عصر کی نماز میں کتنے لوگ ہوتے ہیں. کہاں چلے جاتے ہیں وہ نمازی؟ آخر انہیں کام کیا ہوتا ہے؟ کیا جمعے کے دن جب جمعے کی نماز پڑھنے کے لیے آتے تب وہ اپنا کام چھوڑ کر نہیں آتے؟ تب مطلب آپ ذرا مجھے بتائیں کہ وہ کام نہیں چھوڑتے ہوں گے اس وقت؟ آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھیں. ہر مسلمان اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں, میں اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھوں, آپ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں کہ 5 وقت کی نماز میں ہم کتنے وقت کی نماز پڑھ رہے ہیں, کتنے وقت کی نماز ہم چھوڑ رہے ہیں, کتنے لوگوں کو ہم دل دکھا رہے ہیں, اپنے ماں باپ کی عزت کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں, چھوٹوں پر شفقت کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں, حسد جلن کینہ بغض لوگوں سے ہم کیوں کرتے ہیں؟ آج بتائیے کیوں کر رہے ہیں ہم؟ اگر ہم کسی کے کاروبار سے کسی کی ترقی کو دیکھ کر جلیں گے میرے عزیزو, اللہ رب العزت ہمارے روزگار میں خود ہی کمی کر دے گا میرے عزیز. ہاں ہم برباد ہو جائیں گے. ہم کسی کی روزی کو, کسی کے روزگار سے جلیں گے تو, حسد کریں گے تو. حسد نہیں کرنا کبھی بھی. دوسرے کی ترقی کو دیکھ کر خوش ہویا کرو, یا اللہ تو اسے اور ترقی دے, اور یا اللہ تو اس کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی ترقی دے مولا. یہ دعا کیا کرو. الحمدللہ, تعریف کی کوئی بات نہیں ہے. یہ فقیر ایسی ہی دعا کرتا ہے, اور آج اللہ کا دیا ہوا سب کچھ آپ کی دعاؤں سے. والدین کی دعائیں شامل حال ہیں, علماء اکرام کا ساتھ ہے, علماء اکرام کی صحبت میں رہتا ہوں الحمدللہ. عالموں سے محبت کرو میرے عزیزو, عالموں سے کبھی بغض مت رکھنا ورنہ برباد ہو جاؤ گے. حقیقت بتا رہا ہوں میں. دنیا بھی تعلیم بھی بچوں کو دیجیے اور دینی تعلیم بھی بچوں کو دیجیے. ہاں میرے عزیزو, بات میری لمبی ہو گئی ہے. مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے دعا کریے. بات بہت لمبی ہو گئی, کوئی بات نہیں, اس کے لیے معافی چاہتا ہوں. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا, دکھایا, خبروں کے مطابق ہی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ 23 فروری کر دی گئی ہے. دعا کریں یا اللہ ایسا نہ ہو. بہت دعائیں ہو رہی ہیں, پوری دنیا بھر میں ان کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں. ہندوستان تو ہندوستان, پاکستان میں بھی ان کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں, بنگلہ دیش میں بھی ان کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں. جس دیش میں ان کے چاہنے والے ہیں, ہر دیش میں مفتی سلمان اظہری کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں. غزہ اور فلسطین کے مظلوموں کے لیے بھی دعا کرتے رہیں. انشاءاللہ ملتا ہوں, کوئی نئی اپڈیٹ آئے گی تو آپ کو ترنت بتاؤں گا. جیسی بھی کوئی اپڈیٹ آئے گی تو بتا دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. لوگ کہتے ہیں کوئی خبر آتی رہے تو بھائی بتاتے رہیں, تو اس لیے ویڈیو کی شکل میں آپ کو پیش کر دیتا ہوں, آپ لوگ دیکھ لیتے ہیں. جزاک اللہ, آپ آخر تک رکے رہے اور آپ نے پوری اپڈیٹ بھی جانی اور کچھ نصیحت کی باتیں بھی سنی. اللہ آپ کو سلامت رکھے, اللہ ہر مسلمان کی نیک جائز تمناؤں کو پورا کر دے مولا, آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ ملتا ہوں اگلی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.